नाज़रीन, मैं हूं कुर्बान बलोच। मुल्क की सियासी सूरत हाल तेजी से तब्दील होती जा रही है, गर्म होती जा रही है और अब मुकाबला दो फरीकैन में दो बदू मुकाबला दिखाई दे रहा है और वो इस तनाजुर में कि बाकी सियासी जो पार्टीज हैं वो तो अपनी जदोजहद कर रही हैं, लेकिन इस वक्त सियासी मुकाबला अगर कहा जाए तो वो हुकूमत में यानी तहरीक इंसाफ में और मुस्लिम नून में है। और दोनों की सूरत हाल में अगर देखा जाए तो मरियम नवाज मुस्लिम लीग को बहुत तेजी से आगे लेके जा रही है और अगर ये कहा जाए कि अगर ये स्पीड मरियम नवाज की रही तो मुस्लिम लीग एक मरतबा फिर मुल्क में लगता है कि सबसे बड़ी एक मुतहरिक जमात होकर सामने आएगी। दूसरी जमातें पीडीएम की वो भी उस वक्त दिखाई दे रही हैं जब पीडीएम का कोई जलसा हो या बिलावल भुट्टो साहब चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी जीबी में अभी अपनी सियासी जमात की मुहिम चला रहे हैं। लेकिन इस वक्त अगर पाकिस्तान में सियासी मुकाबला देखा जाए तो वो मरियम नवाज और मियां वज़ीर आज़म इमरान खान के दरमियान है और उसमें वज़ीर आज़म साहब मुसलसल अपने मौक़िफ़ में अपने तर्ज अमल से शिकस्त खाते हुए दिखाई दे रहे। एक सिंधी में कहावत है कि धक्कण जे भा पारा शादी रिजे खुदा का नहीं, तो इसका मतलब है कि भाई के तरफ से लड़ो, लेकिन अगर गवाही देनी हो तो वो गैर मुनसफाना होनी चाहिए। सियासी सूरत हाल मुल्क की अगर उसको देखा जाए तो इस वक्त हुकूमत के कुछ और साइड में सपोर्टर्स वो चीजें वो निशाना बना के दे रही है कि अपोजिशन उसको हिट करे और आगे बढ़ती जाए। उसमें बाकी जमातें बहुत सारी महदूद हैं। मौलाना फजल रहमान भी अब पीडीएम के बाद उसकी वो रफ्तार नहीं है जो पहले थी। बिलावल भुट्टो साहब चेयरमैन पाकिस्तान पीपल्स पार्टी पीडीएम के जलसे कोयटा में वीडियो पे शिरकत उसने की, उसके बाद वो जीबी में है और जीबी में वो हुकूमत को तनकीद तो बना रहे हैं, लेकिन उसकी जो आवाज है या टारगेट है वो इतना एक्यूरेट नहीं है कि टॉक ऑफ टाउन बने। इस वक्त टॉक ऑफ टाउन मरियम नवाज है। अगर हम उसके लाहौर के शेर जवान फोर्स की लॉन्चिंग सेरेमनी से तकरीर सुने तो उसने एक मरतबा फिर जीबी में जो वज़ीर आज़म ने खिताब किया और जो चीज़ें उन्होंने पिन पॉइंट की उसको सख्ती से उसको एक्यूरेट निशाना बनाया और आगे बढ़ गई। वो न सिर्फ आगे बढ़ी लेकिन उन्होंने एक नई चीज़ की बुनियाद डाली है। वो अगर वाकई उसकी नीयत यही है तो ये एक सियासत में बहुत सारा एक ट्विस्ट होगा। वो इसलिए कि 80 की दहाई में जब जनरल ज़िया की डिक्टेटरशिप थी तो सियासी जमातें 90% नजरियाती कारकुन होते थे और सियासी जमातें अपने कारकुनों को ये तरगीब देते थे वो ज़्यादा से ज़्यादा दुनिया के आलमी पॉलिटिक्स को पढ़े। उस वक्त दो धाराएं थी, एक अमेरिका दूसरे रशिया। उसके बाद फिर ये बना आया कि सियासी जमातों ने स्टडी सर्किल शुरू किए थे और अपने कारकुनों को लेक्चर प्रोग्रामों में वो अपडेट करते थे दुनिया की सियासत से, पाकिस्तान की सियासत से, हिस्ट्री से, फिलासफी से, बाकी सारी चीज़ों से। फिर एक हाईटेक की एक दौर आया और ये सारी चीज़ें ऑलमोस्ट ख़त्म हो गई। अब मरियम नवाज ये कह रही है कि वो शेर जवान फोर्स, उसका मतलब नौजवानों को आइन और कानून की तरफ राग़िब करना है, उनको आइन और कानून की तरगीब देनी है, उनको बाशऊर बनाना है कि हमारे आइन में क्या है, हमारे कानून में क्या है, किसकी क्या लिमिट्स है, किसकी क्या लिमिट्स नहीं है, कौन कहाँ तक जा सकता है, कौन कहाँ तक नहीं जा सकता। अगर ये वाकई मकसद ये है इस फोर्स का, अगर ये टाइगर फोर्स की तरह फोर्स नहीं है तो बहुत मुस्बत अमल होगा एक हमारे सियासी
ملک کے سیاسی میدان میں، کیونکہ اب بہت ساری سیاسی جماعتوں میں نظریاتی کارکن پیدا ہونا بند ہو گئے ہیں. اب ایسے نوجوان جو بے روزگار ہے، جس کو کام نہیں ہے، وہ بیچارہ کہیں نہ کہیں پناہ لیتا ہے. کہیں اس کے مقصد یہی ہوا ہے کہ کہیں روزگار ملے، کچھ کوئی شیلٹر ملے، اور نہیں اور تو یہ تو ٹھپا لگے کہ یہ فلاں جماعت کا کارکن ہے، کوئی اس کو ہاتھ نہ لگے. لیکن مریم کا میسیج بہت مختلف ہے. وہ آئین قانون کی بالادست کی بات کر رہی ہے، اور وہ کہتی ہے کہ جو پاکستان کے قیام کا جو نظریہ تھا اس پہ عمل درآمد نہیں ہو رہا، اور یہ اس فورس کا مقصد اس کو عمل درآمد میں لانا ہے، آئین قانون پہ عمل کرنا ہے، اور ہر کسی کو اپنے لمیٹیشن میں محدود کرنا ہے، روکنا ہے. شاید بڑی بات ہے اگر یہ واقعی اس کی نیت یہ ہے. اور وہ کہتی ہے کہ غلامی سے بڑی کوئی سزا نہیں ہے، تو نوجوان اس غلامی کے زنجیروں کو توڑے اور اپنے آئینی قانونی حقوق کو پہچانے اور اس پہ آگے بڑھے. بہت سارے میسیج ہیں اس تحریک میں، اور وہ وزیر اعظم عمران خان کے جی بی میں جو خطاب تھا اس کے رد عمل میں تھے. اس نے بہت ساری چیزوں پہ نشانہ بنا کے دیا، اور مریم نے تیزی سے ایکوریٹ ہٹ کیا اور آگے بڑھتی گئی. اور میرے خیال میں یہ اب سوچ اور سیاسی جماعتوں میں بھی ہے کہ مریم مسلم لیگ کو بہت تیزی سے آگے لے کے جا رہی ہے، اور یہ سوچ پیپلز پارٹی میں بھی ہے. سچی آپ کو بتاؤں، آپ اعتبار کوئی کرے نہ کرے، کیونکہ میں نے ایک پروگرام پیپلز پارٹی پہ پہلے بھی کیا تھا، بہت اس پہ رد عمل آیا ہے، اور وہ پیپلز پارٹی والے جالے اس پہ جذباتی بھی ہیں، یہ ان کا حق ہے. لیکن میں سچی بات بتاؤں کہ میں 2 دن پہلے اپنے ایک پرانے دوست کے پاس گیا، بہت بزرگ جیلا ہے. اس کے پاس ایک اور جیلا بیٹھا تھا، جس کے پاس میں گیا اس کی تقریباً عمر 60 سال سے زیادہ ہے. دوسرا جو جیلا پہ بیٹھا تھا وہ 70 سے ابو تھا. ان دونوں کو یہ کہنا تھا کہ ایک دور یہ تھا کہ شہید بے نظیر بھٹو سیاست میں بہت اوپر کھڑی ہوتی تھی، میاں نواز شریف بہت نیچے ہوتے تھے، بیچ میں بہت گیپ تھا. اب سارا الٹ ہو گیا ہے، مریم بہت اوپر کھڑی ہے، بلاول نیچے کھڑی. یہ ان کا ایک کوئی سوچ تھی ان کی، کیونکہ انہوں نے ساری زندگی دی اپنی اس پیپلز پارٹی کو. ابھی وہ پیپلز پارٹی کے ساتھ ہے کیونکہ وہ نظریاتی کارکن ہے. وہ ان سے یہ چیز ظاہر ہے برداشت نہیں ہو رہی، اور وہ تو وہی چاہیں گے کہ شہید کا بیٹا ابھی بھی اسی ڈگر پہ ہو جہاں شہید ہوتی تھی. لیکن پالیٹکس کے اپنے کے ڈائنامکس ہیں، اور جس ڈائنامکس کی پالیٹکس مریم کھیل رہی ہے، میرے خیال میں بہت ایکوریٹ کھیل رہی ہے، اور بہت تیزی سے اگر یہ اس طرح آگے گئی تو وہ ایک ملگیر سیاسی قائد کے طور پہ سامنے آئے گی. کیونکہ آگے چل کے شاید میاں نواز شریف ایک متحرک پالیٹکس میں نہ آئے، ایک پارٹی کا قائد تو رہے، لیکن میرے خیال میں اب مسلم لیگ کی بات ڈور مریم سنبھالنے جا رہی ہے. اور کل لاہور میں جو انہوں نے میسیج دیا وہ یہی دیا کہ اگر آئین کی پاسداری غداری ہے تو پھر ملک کے 22 کروڑ عوام غدار ہیں، اور نوجوانوں کو یہ سبق دیا کہ وہ آئین اور قانون کی پاسداری کرے اور اپنے حقوق کے لیے آگے بڑھے. کیونکہ بہت ساری قوتیں چاہتی ہیں کہ نوجوانوں کو، ملک کے عوام کو جو اپنے اس کے حقوق ہیں وہ ایسے خیرات کے طور پہ ان کو دیے جائیں جو قابل قبول نہیں ہونا چاہیے. اس کے ساتھ ساتھ اس نے جو آیا صادق کے حوالے سے جو چیزیں منظر پہ آئیں، اور جو پریس کانفرنس ایک ہوئی ایک ادارے کی طرف سے، ان کو بھی ایک میسیج دے دیا کہ یک طرفہ کسی سیاسی جماعت کی پشت پناہی اچھا عمل نہیں ہے. ایک ریاستی اداروں کو ایک غیر منصفانہ ایک کیا کہیں کہ بالکل غیر جانبداری سے اپنا کردار ادا کرنا چاہیے. اور میرے خیال میں اس میسیج میں بہت ساری اور میسیج بھی پنہاں ہیں. اگر ابھی لاہور میں مریم نواز کا یہ خطاب ابھی ختم ہو کے لاہور میں مریم نے ابھی یہ خطاب ختم ہی کیا تو ایک اور وہاں سے اناؤنسمنٹ لاہور سے مسلم لیگ نون سے ہوئی، اور وہ شاید آگے فیوچر میں
मजीद हुकूमत के लिए शायद परेशानी के खास सबब बने, वो ये है कि मरियम नवाज 4 नवंबर से GB जा रही हैं इलेक्शन मुहिम के लिए। वहाँ इलेक्शन होने जा रहे हैं 15 नवंबर को, और वो वहाँ एक हफ्ता रहती है, और उनका टारगेट यकीनी तौर पे वज़ीर आज़म इमरान खान ही होंगे, क्योंकि वो सारी चीज़ें वो एक निशाने और उनको मौके बना के दे के आए हैं। तो मेरे ख्याल में बहुत मुश्किल होगी हुकूमत के लिए, क्योंकि हुकूमत फिलहाल जिस तरह के जज्बाती अंदाज में रद्द-ए-अमल दे रही है, उसमें मात खा रही है और मुसलसल शिकस्त खा रही है। अब देखते हैं कि मरियम हफ्ता GB में रह के क्या करती है और किस किस को निशाना बनाती है, लेकिन उसके निशाने अब चूकते नहीं है, ये बड़ी बात है, ये चीज़ माननी पड़ेगी। अपडेट जो भी होगा आपके साथ शेयर करेंगे और आपके इनपुट का इंतजार करेंगे। मुलाकात होगी अगले प्रोग्राम में, तब तक इजाज़त दीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।